इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक है। इमरान खान कत्ल नहीं हुए, मर्डर नहीं हुए, वो कहीं दूसरी जगह पे मुंतकिल भी नहीं किया। उन्हें बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। जिस तरह के खाने दिए जाने का इंकशाफ किया जाता है या ऐलान किया जाता है, हुकूमत ने आखिर 29 डेज के बाद एक मुलाकात करवा दी। इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक है। इमरान खान कत्ल नहीं हुए, मर्डर नहीं हुए, उनको कहीं दूसरी जगह पे मुंतकिल भी नहीं किया गया। ये वो तमाम पहलू हैं जो एक मुलाकात के बाद, ये वो तमाम डाउट्स हैं या वो स्पेकुलेशंस हैं जिनको माशरे में यूट्यूबर्स ने और दूसरे लोगों ने फैला रखा था, जिनका तल्लक एक मखसूस ग्रुप से है कि इमरान खान को मर्डर कर दिया गया, इमरान खान की सेहत ठीक नहीं है, इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा गया है, उन्हें बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। जिस तरह के खाने दिए जाने का इंकशाफ किया जाता है या ऐलान किया जाता है, वैसे नहीं दिए जाते। तो ये सारे के सारे जो स्पेकुलेशंस थी, जो सारी की सारी अफवाहें फैलाई गई थी या जो बातें की गई थी, वो अपनी मौत आप मर गई। वो कैसे मरी, ये बड़ा अहम है जानना कि हुकूमत ने आखिर 29 डेज के बाद एक मुलाकात करवा दी। वो अब बाज़ मीडिया कह रहे हैं कि 20 मिनट्स की मुलाकात थी, बाज़ मीडिया कहते हैं कि वो 1 घंटे की मुलाकात थी। वो मुलाकात हुई, उस मुलाकात में काफ़ी अहम पहलू भी सामने है कि सुपरडेंट जेल में ये शर्त रखी थी कि जिस शख्सियत को मुलाकात करवाई जाएगी वो बाहर जाके प्रेस से बात नहीं करेगी, और इस मुलाकात में सियासी अंदाज से गुफ्तगू जो है वो नहीं अपनाया जाएगा। ये सारी मुख्तलिफ पहलू उसके सामने थे। तो इस मुलाकात को करवाने में सबसे अहम तरीन किरदार वो बैरिस्टर गौहर ने अदा किया। बैरिस्टर गौहर से हो सकता है किसी को तजाद हो, किसी को इख्तलाफ हो, उनकी पार्टी के हवाले से इख्तलाफ हो, या उनकी कुछ बातों के हवाले से इख्तलाफ हो, या उनके नज़रियात के हवाले से इख्तलाफ हो, लेकिन ही इज़ अ डिसेंट गाय, एक उम्दा आदमी है और चाहते हैं कि किसी तरह से ये जो हुकूमत के साथ या एस्टेब्लिशमेंट के साथ या दूसरे अदारों के साथ एक कन्फ्रंटेशन की सूरत हाल है, जो तजाद की एक लड़ाई झगड़े की सूरत हाल है, उसको कंट्रोल किया जाए। उसके लिए वो किरदार भी अदा कर रहे हैं। और यही वजह है कि जब भी उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात होगी, और जहाँ तक हमारे ज़राए हैं या हमारे पास खबर है, वो ये है कि अनकरीब उनकी भी मुलाकात होगी। और ये मैं आपको पहले बता दूँ कि अगर मुलाकात होती है तो इमरान खान साहब बैरिस्टर गौहर साहब पे अच्छा खासा गुस्सा करेंगे, ठीक है, उनसे अच्छे खासे नाराज़ होंगे। उसकी वजूहत ये है कि इमरान खान साहब तो चाहते हैं कि फौरी तौर पे एहतजाज भी लॉन्च हो, तहरीक भी लॉन्च हो, हुकूमत को टफ तरीन टाइम भी मिले और अमन मेरी रहाई का और ये सारा बंदोबस्त जो है ना वो किया जाए। जिनके ऊपर वो इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये वोट चोरी किए गया या कोई भी ऐसी सिलसिला किया गया, उनके खिलाफ जो है ना वो सख्त जो मौक़िफ़ अपनाया जाए। लेकिन बैरिस्टर गौहर ऐसा करते हुए दिखाई नहीं देते हैं, उनकी पॉलिसी जो है ना वो समथिंग एल्स। तो इस वजह से इमरान खान साहब यकीनन उनकी, और एक और चीज़ भी है कि इमरान खान साहब को ऐसा महसूस हो रहा है कि उनकी मकबूलियत में कुछ कमी हुई है। हालांकि जो बाहर इंसान प्रैक्टिकली फेर रहा है वो जानता है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत में किसी तरह की कमी वो जो है ना वो नहीं है। तो बहरहाल जो भी सूरत हाल है, इसके ऊपर उन्हें टफ टाइम मिलेगा और वो जल्द मुलाकात करने के लिए जा रहे हैं। इस मुलाकात का बंदोबस्त भी उन्होंने करवाया। उनके राब्ते सरदार अयाज सादक से, अयाज सादक भी उसी तरह की बड़ी नफी शख्सियत है, उन्होंने और दूसरे लोगों के साथ उनके राब्ते, इन ज़राए के ज़रिए उन्होंने इस मुलाकात का बंदोबस्त करवाया। पहले उन्हें ऑफ़र की गई कि बैरिस्टर गौहर साहब यू कैन मीट, आप मिल सकते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, बहनों का ज़्यादा हक है, उनको जो है ना वो मुलाकात का मौका मिलना चाहिए। सो जो है ना अलीमा खान, ना नौरीन खान और ना ही कोई पीटीआई का दूसरा रहनुमा, बल्कि डॉक्टर उज़्मा खान का इसके लिए इंतखाब किया गया। उन्हें गाड़ी में जेल में ले जाया गया और जाके मुलाकात करवाई गई। फिर उन्होंने आके कुछ बातें की जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। बार बार उनकी सारी की सारी बातों के अंदर कुछ तासर था, और वो ये था कि इमरान खान साहब को ज़हनी टॉर्चर किया जा रहा है, उन्हें जो है ना वो कुछ ऐसी बैकफुट पे जाने के लिए मजबूर किया जा रहा है कि वो अपनी जो हार्ड स्टांस है उसको छोड़ दें।
اس لیے ان کو قید تنہائی کا یا انہیں ذہنی ٹارچر کا جو ہے نا وہ شکار کیا جائے. ادروائز انہوں نے کہا ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے. بلکہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو افغانستان کے میڈیا نے چھوڑی تھی اور وہ چھوڑی ہوئی پھر جا کے پہنچ گئی انڈین ایوانوں کے اندر اور وہاں پہ انٹرویوز بھی ہوئے اور وہ سارا کچھ بھی ہوا. جو بیوقوفی یہ کی گئی پی ٹی آئی کی طرف سے اور پھر اس کو بجائے اس کی کہ اس کو غلطی تصور کیا جاتا اس کو ایکسیپٹ کیا جاتا کنفیس کیا جاتا اس کے اوپر ڈٹے رہے. ریما خان جو ہے نا اس کے دفاع کے اندر سامنے آ گئی. تو یہ سارا کچھ ہوا, وہ سارا کچھ ختم ہو گیا. لیکن انہوں نے جتنی بات کی کہ عمران خان صاحب صحت مند ہے لیکن غصے میں, صاف ظاہر ہے اب وہ غصے کے سوا کر بھی کچھ نہیں سکتے. جس مصیبت میں یا جس چیلنج کا ان کو سامنا ہے اگر اس کا بغور جائزہ لیا جائے تو ایسا مجبور ہو کہ شخص جو ہے نا غصے کے علاوہ کچھ کر بھی نہیں سکتا. کر کیا سکتا ہے؟ تو غصے میں ہے, غصے میں اپنے لوگوں کے اوپر ہے کہ انہیں جو کرنا چاہیے تھا کہ وہ نہیں کر رہے. انہوں نے واضح ایک چیز کی کہ سہیل افریدی کو چاہیے کہ وہ فرنٹ پہ کھیلے. ٹھیک ہے, سہیل افریدی صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہی از ٹرائنگ ٹو پلے آن فرنٹ, بٹ یہ جو ملاقات ہوئی ہے نا اس کے اندر ایک شرط رکھی گئی تھی کہ سہیل افریدی صاحب یہاں نہیں آئیں گے, اب ان کی ملاقات کا کوئی جواز نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ سارے رضامندی ظاہر کی گئی کہ یہ پاسبل نہیں ہے, یہ سارا کچھ اگر آپ مانتے ہیں تو پھر ملاقات کروائی جائے گی. لہٰذا اگر سہیل افریدی صاحب آتے ہیں یا ان کو تو کوئی ادر ون نہیں ہوگا, اکیلے ہوں گے اور پھر کچھ پیش رفت ہو سکتی ہے. اور سہیل افریدی صاحب جو بھی کوئی بڑا قدم اٹھانا چاہتے ہیں اس سے بھی ان کو روکنا. یہ ساری رضامندیاں ہونے کے بعد جو ہے نا یہ ملاقات ہوئی. لیکن اس ملاقات کے نتیجے میں بہت ساری غلط فہمیاں دور ہو گئی کہ جو مرڈر کے حوالے سے جو بہت کچھ کہا جا رہا تھا وہ سارا کچھ ختم ہو گیا. اس کے علاوہ عظمیٰ خان نے جو ملاقات کی انہوں نے کہا کہ جناب انہوں نے محمود اچکزئی صاحب اور راجہ ناصر جو رہنما ہیں ان کی تعریف کی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ اہم رول ادا کریں. تو یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ اس ملاقات کے اندر ہوا. اور پھر اس ملاقات سے خاص طور پہ جو سب سے بڑی چیز تھی کہ جو بڑا ابہام جو کیا گیا پھیلایا گیا تھا جو مختلف انداز سے جو ہے نا وہ یوٹیوبرز ان کے اور یہ سارے کے سارے لوگ جو پھیلا رہے تھے انہوں نے کم از کم اس کے بعد یہ ساری چیز ختم ہو گئی. تو اس کے اوپر رد عمل بھی سامنے آیا. اور رد عمل کیا سامنے آیا کہ طلال چودھری صاحب نے اپنے بیان میں کہا کہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے بہت ساری باتیں کی گئی تھیں پی ٹی آئی نے, تو پی ٹی آئی کے بیانیے کی نفی ہو گئی کہ جو کچھ اب تک کیا گیا تھا ٹھیک تو وہ سارا کچھ تو ثابت نہیں ہوا. اس کے اندر تو کچھ ایسی جو ہے نا وہ چیز پائی نہیں گئی. جیو نے اس کے ایک نجی ٹی وی کو اس کے پروگرام کے اندر انہوں نے یہ باتیں کی اور واضح طور پہ کہہ دیا کہ ملاقات جیل انتظامیہ نے کرائی. ٹھیک ہے, عظمیٰ خان کی ڈیلا جیل میں عمران خان سے ملاقات ہوئی. انہوں نے کہا کہ جس کے بعد عظمیٰ خان نے بتایا کہ بھائی کی صحت بالکل ٹھیک, صحت کو ہوئی سب سے بڑے جو ہے نا وہ بہانے بنائے جا رہے تھے. اسی طرح رانا ثناء اللہ کا بھی اسٹیٹمنٹ سامنے اس کے اوپر آئی کہ فیملی کی ملاقات ہو گئی ہے, ملاقات ان کا حق تھا, ضرور کرنی چاہیے, اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. انہوں نے کہا تھوڑا سا طویل وقت گزر گیا لیکن یہ ہے کہ ان کی جو ہے نا وہ ملاقات ہوئی ہے. تو اس لحاظ سے اس کے اوپر سیاست نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, یہ جو ڈاؤٹس پھیلائے جا رہے تھے, اسپیکولیشنز پھیلائی جا رہی تھی کہ کوئی سیاسی تحریک کا اشارہ مل جائے گا, کوئی فلاں ہو جائے گا, کوئی حکم مل جائے گا, تو یوں اڈیالہ جیل جو ہے وہ مسلسل پچھلے 2-2.5-3 سال سے جو ہے نا وہ سیاست کا مرکز بھی بنا ہوا ہے. تو ساری کی ساری سیاست وہاں سے شروع ہوتی ہے اور پھر اسی طرح سے آگے چلائی جاتی ہے. تو بہرحال یہ وہ کہتے ہیں نا کہ کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے, تو یہ جو جتنی اسپیکولیشنز پھیلائی جا رہی تھی یا جن کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر ایک بھنچال جو تھا وہ برپا کیا گیا تھا, وہ سارا کچھ اپنی جگہ پہ ختم ہو گیا. اچھا اقدام ہے حکومت کا, ملاقات کروا دی گئی اور عمران خان کے چاہنے والے جو بڑے پیور لوگ ہیں جو ان کے ساتھ ریئلی جو ہے نا وہ پارٹی کے ساتھ بڑی محبت رکھتے ہیں, خان صاحب سے بڑی محبت رکھتے ہیں, کم از کم ان کے لیے ایک سیٹسفیکٹری پہلو یہ ہے کہ جو خبریں انٹرنیشنل میڈیا کے ذریعے پلانٹڈ کی گئیں, ان کے ذریعے پھیلانے کی کوشش کی گئی اور وہ کم از کم چیزیں ختم ہو گئی کہ خدا نخواستہ کہ اتنا انتہائی اقدام یہاں تک چلے جانا اس کا تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ ان کو مرڈر کر دیا گیا. پتہ نہیں کہاں سے کہاں کلاپے ملائے جا رہے تھے.
जुल्फ़िकार अली भुट्टो तक लोग पहुंच गए थे। इंडियन मीडिया के ऊपर शोर शराबा, हत्ता कि उनके पार्लियामेंट के अंदर जो है ना शोर शराबा, दुनिया की जो आलमी हकूक की तंजीमें हैं उनको जगाने की कोशिश की गई कि ये देखें ये सारा कुछ क्या सिलसिला है, पाकिस्तान के अंदर जो है ना बड़ी ज्यादती की जा रही है, एंड वी आर नॉट गोइंग टू एक्सेप्ट इट, हम इसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। मतलब पीटीआई जो भी करने के लिए जाती है उनके अपने गुब्बारे से वो खुद ही हवा निकाल देते हैं। तो इस हवाले से ये मुलाकात हुई, मुलाकात के साथ ही सारा कुछ खत्म हो गया। अब देखना हो गया कि क्या सोहेल अफरीदी साहब जो है ना वो फ्रंट पे खेलते हैं, खेलने के काबिल हैं भी या नहीं है, ये मामला कहाँ तक जाते हैं, इसके लिए हमें आगे वक्त का इंतज़ार करना होगा।